वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान। मैं हूं उस्मा और अब मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मल्टी टैलेंटेड आसमा तौहीद। वॉइस ओवर आर्टिस्ट हैं, रेडियो पे आरजे हैं, राइटर हैं और भी बहुत सारे काम करती हैं। इनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? ठीक है, बिल्कुल ठीक ठाक। इनके आपका तो तारुफ ही इतना लंबा था मैंने कहा कि मैं आपसे बातचीत होती रहेगी और उसमें ही सारा आप जो कुछ काम करती हैं उस पर हम बात करते रहेंगे जी। और मॉर्निंग शो होस्ट भी हैं, रेडियो पे काफ़ी अरसे से मॉर्निंग शो कर रही हैं। बहुत पॉपुलर मॉर्निंग शो है आपका जी। थैंक यू सो मच। बिल्कुल जी, अच्छा लगता है ज़िंदगी में अगर आप किसी को कोई अच्छी बातें पहुंचा देते हैं। बचपन से ही शौक था मुझे बोलने का, और जो खाना पकाने के चमचे होते हैं ना, उनको माइक बना के मैं बोला करती थी। तो इस तरह शौक हुआ कि मैं बोलूँ। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ में डिबेट्स करती रही और मुख्तलिफ प्रोग्राम्स होस्टिंग करती रही, तो उससे थोड़ी सी आदत हो गई। फिर रेडियो पाकिस्तान पे बच्चों के प्रोग्राम से आगाज़ किया था। तो जी, फिर स्लोली एंड ग्रेजुअली स्टूडेंट्स प्रोग्राम्स बस में तलबा में आई। फिर उसके बाद रेडियो से नेटवर्क पे ख़बरें पढ़नी शुरू कर दी। फिर जी, फिर उसके साथ साथ एफएम ज्वाइन कर लिया था। तो स्टूडेंट थी, साथ साथ पढ़ती गई। डबल मास्टर्स किया मैंने। फिर उसके बाद कराची यूनिवर्सिटी से अभी मैं एमफिल रिसर्च कर रही हूँ। तो बेसिकली हमें जी अभी तक तालीम जो है वो जारी है और साथ कैरियर भी आपका जारी है। जी, कैरियर भी जारी बहुत। और इसमें इतना मैनेज कैसे करती हैं चीज़ों को? मैनेज करना उसमें खासा मुश्किल काम होता है, लेकिन इसके लिए ये होता है कि आपको कभी नींद की कुर्बानी देनी पड़ती है, और कभी ये होता है कि आप अपनी दिन का आगाज़ सुबह जल्दी कर लेते हैं। लिखना लिखाना होता है। मुझे लिखने का भी शौक़ है और बोलने का शौक़ है। तो जब आप ज़्यादा से ज़्यादा किताबें पढ़ते हैं, ज़्यादा लिखते हैं, तो फिर आपके पास मटीरियल होता है बोलने के लिए। बिल्कुल। तो फिर उसमें ये हुआ कि मेरी आई एम प्राउड ऑफ इट कि मेरी अपनी लाइब्रेरी है जिसमें तकरीबन 1,500 किताबें हैं। अच्छा। और जी, वो मुझे पढ़ने का बहुत शौक़ है। लिखने का है। न्यूज़पेपर्स में मैं कॉलम्स भी लिख रही होती हूँ, नॉवेल्स, अफसाने। फिर टेलीविज़न के लिए ड्रामे लिखने शुरू किए, तो वो भी टेलीफिल्म्स वगैरह लिख रही हूँ। और अच्छा लगता है कि जब आप को लोग पहचान लेते हैं या फिर पसंद करते हैं। वॉइस ओवर्स मैं भी, लेकिन बात वही, अगर इंसान में टैलेंट होता है और वो अच्छा काम कर रहा होता है, जभी उसकी भी पहचान भी बनती है और लोग उसको जानते भी हैं। थोड़ा सा अब मुझे अपने मॉर्निंग शो का बताइएगा कि किस तरह का मॉर्निंग शो है और उसमें आप किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करती हैं? जी बिल्कुल, हमारा जो मॉर्निंग शो है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। वो इस हवाले से है कि हमारे प्रोग्राम में 2 आवर्स का पावर शो होता है, जो मैगज़ीन शो है एक्चुअली। उसमें हमारे साथ बड़े ही रिनाउंड आर्टिस्ट होते हैं, या फिर हमने अपना एक कैलिबर जो है वो बना लिया है कि इसमें हमारे जो जितने भी टैलेंटेड और हमारे जितने फेम ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी फील्ड में कुछ ना कुछ बहुत ही क्रिएटिव काम है, जो नोन लोग हैं, फेमस हैं, जिनमें सेलिब्रिटीज़ हैं, हमारे रिनाउंड सर्जन्स हैं, डॉक्टर्स हैं। जैसे हमारा एक सेगमेंट है किचन का मिशन, उसमें नाहिद अंसारी आपा होती हैं। इसके अलावा इसके अलावा हमारे पास प्लास्टिक सर्जन्स और मुख्तलिफ रिनाउंड हॉस्पिटल्स के, बड़े बड़े हॉस्पिटल्स के जो HODs हैं वो आते हैं। हम लोगों के प्रॉब्लम्स करते हैं। इसके अलावा हमने साइबर क्राइम पर अभी पूरी कैंपेन्स की थी। इस तरह हम लोगों को एजुकेट करना प्लस इंफॉर्मेशन देना, और कुछ इंटरटेनमेंट भी होती है। लेकिन एक ऐसा पावर शो होता है कि जिसमें हम सारे दिन की जितनी भी चीज़ें होती हैं, सिर्फ न्यूज़ नहीं होती, लेकिन उसमें सब कुछ होता है। आपको घर कैसे संभालना है, ज़िंदगी को कैसे लेके चलना है, अपने अंदर से किस तरह क्रिएटिविटी को निकालना है। सुबह सुबह आप लोगों को कोई मैसेज दें, कोई पॉजिटिव मैसेज दें, कोई ऐसी बात बताएं जो उनकी ज़िंदगी में उनके काम आ सके। क्योंकि हर जगह फ़न और गाने और ये चीज़ तो चल ही रही होती है, लेकिन इसके साथ साथ ये भी ज़रूरी होता है बिल्कुल हमें रिलैक्स करने के लिए, हमारा मूड अच्छा करने के लिए। लेकिन इसके साथ साथ अगर सुबह सुबह अच्छी बातें हमें पता चल जाएं, जो हमारी ज़िंदगी में जो भी प्रॉब्लम्स हैं, मुश्किलात हैं, उनको सॉल्व करने में अगर थोड़ा वो मदद करें, तो कोशिश यही होनी चाहिए जब हम लोग एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे मौजूद हैं कि जहाँ से हम लोगों को इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, तो ज़रूर देनी चाहिए। बिल्कुल। और ये बड़ा अच्छा लगता है कि जब आप लोगों को बता रहे होते हैं और लोग अप्रिशिएट करते हैं और उससे कुछ ना कुछ सीखते हैं। तो मेरी कोशिश होती है कि मैं मोटिवेशनल चीज़ें भी लोगों के साथ शेयर करूँ, और मुख्तलिफ उसमें मैंने पढ़ाया भी है, लेक्चर्स भी दिए हैं, मुख्तलिफ सेमिनार्स में भी मैं आ रही होती हूँ, हेड कर रही होती हूँ। तो मुझे सबसे ज़्यादा ये है कि एक तो मुझे अच्छा लगता है कि ख़वातीन आजकल माशाल्लाह बहुत आगे बढ़ रही हैं और की पोस्ट पर मौजूद हैं और बहुत अच्छा काम कर रही हैं। तो मैं उनको हमेशा से बूस्ट करती हूँ, उनके कॉन्फिडेंस को, और उन्हें हमेशा कहती हूँ कि आप इसी तरह लगी रहें, कीप इट अप।
بالکل, اور خواتین کا آگے بڑھنا بہت ضروری ہے کیونکہ ہمارے معاشرے کا بہت اہم حصہ ہیں, اور آپ جیسی خواتین جو اتنا کام کر رہی ہیں اور تعلیم بھی اپنی ابھی تک آپ جاری رکھ رہی ہیں, تو بالکل انسپریشن ہے ان لوگوں کے لیے, ان عورتوں کے لیے جو کہ کچھ کرنا چاہتی ہیں, آگے بڑھنا چاہتی ہیں. اگر آپ میں ہمت ہو تو پھر کوئی چیز آپ کو روک نہیں سکتی. بالکل, بے شک صحیح کہہ رہے ہیں. سو ابھی آپ تھوڑا سا وائس اوور آرٹسٹ بھی آپ ہیں, اس کے بارے میں بتائیے گا. وائس اوور آرٹسٹ میں اس طرح سے ہوں کہ ظاہر ہے بائی برتھ ہی آپ کی جو شوق اور چیزیں ہوتی ہیں وہ انہینس ہونا شروع ہو جاتی ہیں سلولی اینڈ گریجولی. جب ریڈیو میں کام کر رہی تھی تو ایف ایم کر رہی تھی, ریڈیو پاکستان سے میں نے اناؤنسمنٹ بہت کی ہیں جو بڑی ٹپکل اناؤنسمنٹ ہوتی ہیں, تو ریڈیو پاکستان میرا پہلا وہ تھا. تو اس میں پھر مجھے پی ٹی وی سے بلایا گیا کہ آپ جو ہے وہ ہمارے وائس اوورس کریں. وہاں سے پھر اسٹارٹ ہوا. پھر ٹرکش ڈرامے, کافی نون ڈرامے ہیں, ان کے لیڈنگ رولز میں نے کیے ہیں, تو ایز اے وائس اوور آرٹسٹ کیے. پھر میرے کافی سارے ایڈس ٹیلی ویژن پہ بھی چل رہے ہیں, وہ بھی میں کرتی ہوں, وائس اوورس کرتی ہوں. ڈاکیومنٹریز کافی کی ہیں, اور سما کے ساتھ, آج ٹی وی کے ساتھ اور جیو کے ساتھ میں کافی مطلب ٹیلی ویژن میں پروگرامز کرتی رہی, اور ساتھ ساتھ ایکسپریس میں نے جوائن کیا تھا, تو وہاں میرا ایک بڑا پروگرام ہٹ ہوا تھا. اور اس کو کرتے ہوئے بھی میں نے مطلب اسکرپٹنگ میں ہی کر رہی ہوتی تھی اس کی, تو وہ بڑا کچھ فنی سا تھا, کچھ اس طرح کا تھا, وہ بھی مارننگ شو ٹائپ کا پروگرام تھا. تو اس طرح لکھنا پڑھنا اور اپنے آپ کو مصروف رکھنا. میں یہ نہیں کہتی کہ موسٹلی خواتین ایسی ہوتی ہیں کہ وہ اپنا وقت ضائع کرتی ہیں, وہ بہت سارے کام کر رہی ہوتی ہیں, لیکن میں ان خواتین کو جن کے پاس بہت سارا ٹائم ہے اور وہ صرف ویب سرچنگ کر رہی ہوتی ہیں, سرفنگ کر رہی ہوتی ہیں, اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنے آپ کو آپ کو جو ہابی پسند ہے آپ اس پہ اپنا ٹائم لگائیے, آپ پڑھیں لکھیں, اس کو اپنی کمائی کا ذریعہ بنا سکتی ہیں, آپ بہت کچھ کر سکتی ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے ہر شخص کو ٹیلنٹ دیا ہے, خوبصورتی دی ہے, اور اس کو وہ احساس دیا ہے کہ وہ اپنی شناخت بنائے. سو اسما, ریڈیو پہ تو آپ کئی سالوں سے کام کر رہی ہیں, بچپن سے ہی آپ نے اسٹارٹ کر دیا تھا. ٹیلی ویژن پہ بھی کام کیا؟ جی بالکل, ٹیلی ویژن دونوں میڈیمز میں کیا, تو فرق کیا لگا اور مزہ کس میں آیا زیادہ کام کرنے میں؟ ریڈیو پہ کیا, ٹیلی ویژن پہ کیا, اور اس کے علاوہ پرنٹ میں بھی کیا, تینوں پہ ابھی بھی میں کر رہی ہوں. ٹیلی ویژن پہ تھوڑا سا یہ ہے کہ آپ کا ایکسپوجر ہوتا ہے, آپ لوگوں کو نظر بھی آتے ہیں اور آپ کی چیزیں پہنچ بھی رہی ہوتی ہیں. لیکن اب جیسے سوشل میڈیا بہت زیادہ ان ہے, اور آپ کی آواز بھی لوگوں کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. مطلب کچھ میسیجز ایسے ہوتے ہیں, جیسے آپ اگر دیکھ لیں تو موسٹلی گاڑیوں میں اب ایک ایف ایم کا ٹرینڈ ہے کہ لوگ جو ہے وہ اپنی یو ایس پی یا سی ڈیز پہ تو گانے سن رہے ہوتے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ ایف ایم بھی لگا لیتے ہیں, کیونکہ اس میں انفارمیشن بھی ہے, نیوز بھی اب آ رہے ہیں, اور اس کے علاوہ آپ جو باتیں بھی کرتے ہیں وہ باتیں لوگوں تک پہنچتی ہیں. ایک پرٹیکولر ایک جو گروپ ہے یا جو کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ ریڈیو کو پسند کرتے ہیں اور اسے سننا چاہتے ہیں, تو وہ ہماری فین فالوئنگ الگ ہے, وہ الگ ہے. وہ ہے بالکل, وہ بالکل ہے. کہا جاتا ہے کہ ریڈیو لوگ اتنا نہیں سنتے, لیکن میرا پرسنلی ایسا خیال نہیں ہے. بالکل, جو ریڈیو سننے والے لوگ ہیں وہ آج بھی سنتے ہیں اور وہ پسند کرتے ہیں, اور اسپیشلی جو ڈرائیو ٹائمز ہوتے ہیں جن میں کہ لوگ آفس کے لیے جا رہے ہوتے ہیں یا واپس آ رہے ہوتے ہیں, تو اس ٹائم تو بہت زیادہ سنا جاتا ہے. صحیح. اور اب سب سے اچھی بات یہ ہے کہ ریڈیو نے اپنا اس طرح سے مقام بنا لیا ہے کہ ٹیلی ویژن کی طرح, چاہے وہ اب میچ کی کمنٹریز ہوں, یا چاہے وہ ٹریڈ اور نیوز بزنس کی بات ہو, یا چاہے آپ اس کی اسٹاک کی بات کر لیں, یا پھر آپ نیوز دے دیں, انفارمیشن دے دیں, لوگوں ہر طرح کی جب وہ تفریح فراہم کر رہا ہے, تو لوگ کہتے ہیں ٹیلی ویژن کو دیکھنا پڑتا ہے, تھوڑا سا ٹائم آپ کا ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے, تو ریڈیو پہ آپ کوئی کام کرتے ہوئے بھی اس کو کر سکتے ہیں, مطلب اس کو سن سکتے ہیں اور اپنا کام بھی کرتے رہیں. بالکل ریڈیو سے. اور وہی بات ہے کہ فین فالوئنگ الگ ہی ہوتی ہے ریڈیو سننے والوں کی. اسما, بہت شکریہ پروگرام میں آنے کا, بہت اچھی آپ سے بات چیت رہی. بہت شکریہ آپ کا اور فیس ٹی وی کا, تھینک یو سو مچ. اور اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہیں پہ ختم ہوتا ہے. آپ سے اجازت چاہوں گی, لیکن جانے سے پہلے آپ کو یاد کراؤں گی کہ ویس ٹی وی نیٹ ورک کے ساتھ جڑے رہنے کے لیے ہمیں لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے, اور ہمیں فالو کیجیے انسٹاگرام, ٹویٹر اینڈ فیس بک پہ. عثما اختر خان جی کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.